अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं विजन 2050 को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आपकी मेज़बान सायरा अब्दी। तोहफ़ा स्वाइमीन में आज जिस हम हस्ती का तज़किरा करेंगे उसको तारीख़ बशरियत में जनाब दाऊद के नाम से जाना जाता है, जिनके लहन में परवरदिगार आलम ने ख़ास तासीर अता की। हमारे साथ कराची की जाने वाली हस्ती अल्लामा शब्बीर ताहिरी। अस्सलाम वालेकुम। बहुत मशकूर हैं हम कि आपने हमारे इस प्रोग्राम के लिए भी टाइम दिया और हमारे जो नाजरीन हैं उनको एक इल्म से दस्तरद जो है गुफ्तगू देते जा रहे हैं और ये सबील यकीनन जो है हमें मार्फत के रास्ते पे लेके जाती है। जी आका, पहला सवाल करूँगी कि जनाब दाऊद को परवरदिगार आलम ने किस किस फजीलत से नवाजा। हमारे सामने तो सिर्फ यही आता है कि उनके लहन में तासीर थी। जी जी, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के भेजे हुए नबियों में से एक नबी हैं। खुदावंद आलम ने उनको इस्मत अता की, तहारत अता की, नबूवत अता की और उन पर भी एक किताब को नाजिल किया, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को कुछ इम्तियाज़ात से भी नवाजा। उन्हीं में से एक चीज़ ये है कि उनको परवरदिगार आलम ने एक ख़ास किस्म का लहन अता किया। और ये लहन इसलिए भी अता किया, अल्लाह हर ज़माने के नबी को कोई ख़ास खुसूसियत या मौजज़ा अता करता है उस ज़माने के तकाज़ों के पेश नज़र। दूसरे अम्बिया को भी वो दे सकता है, लेकिन उस ज़माने में चूँकि उसकी ज़रूरत होती है, लिहाजा उस ज़माने की उस ज़रूरत को पूरा करने के लिए उस नबी को उस तरह का कोई मौजज़ा या कोई खुसूसियत दे दी जाती है। चूँकि आवाज़ों की तरफ रग़बत थी ज़माने के लोगों की, तो परवरदिगार आलम ने हज़रत दाऊद को एक ख़ास किस्म का लहन अता किया और उनके उस अच्छे लहन और ख़ूबसूरत आवाज़ की वजह से लोग उनको सुनते, उनकी ज़बान से ज़बूर की तिलावत को सुनते थे, अल्लाह की तौहीद की तरफ और माबूद हकीकी की तरफ माइल हो जाते थे। इसलिए परवरदिगार आलम ने उन्हें एक ख़ास किस्म का लहन अता फरमाया था। लहन दाऊदी बहुत मशहूर है। लहन दाऊदी जो है वो बहुत ही, आज भी उसकी मिसाल दी जाती है कि परवरदिगार आलम ने आपको लहन दाऊदी अता की, अल्लाह आपको लहन दाऊदी दे। हमारे यहाँ मिसाल भी दी जाती है और दुआ भी दी जाती है। बहरहाल परवरदिगार आलम के चुने हुए नबी थे। और हम में से भी इसमें एक चीज़ और भी है, हमें भी कहा गया है कि कुरान मजीद को जब हम पढ़ें तो खूबसूरत आवाज़ के साथ पढ़ें, अच्छे तरीक़े से पढ़ें, अच्छी क़राअत के साथ, अच्छे मखारिज के साथ और लहन के साथ और अच्छी आवाज़ के साथ उसको पढ़ें। कुरान मजीद की तिलावत जब कारी करे, कोई भी कारी कहते हैं पढ़ने वाले को, जब कुरान पढ़ने वाला कुरान मजीद की तिलावत करे तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारी तिलावत ऐसी हो कि सुनने वालों को अपनी तरफ खींचे। ये हिदायत है। यानी पैगम्बर अकरम ने मक्के से जब कुछ अफराद को पहले मदीने वालों की तरफ भेजा तो कुछ कुरान मजीद की आयत और सूरतें देकर भेजा। उन्होंने वहाँ पर जाकर उन आयत की और उन सूरतों की तिलावत की। उसमें इतनी कशिश थी, उस आवाज़ में इतना असर था कि अहले मदीना जो हैं वो उनकी तरफ आ गए। यानी उनको अगर कोई कुएँ से पानी भर रहा है या कोई खेत के अंदर हल चला रहा है, लेकिन कुरान मजीद की उन आयतों की तिलावत सुना तो वो सब पैगम्बर गिरामी के नुमाइंदगान की तरफ आ गए। अहले मदीना ने जल्दी इस्लाम को कबूल किया और उसकी एक वजह यह भी है। बहरहाल कुरान की अपनी एक कशिश है और कुरान को पढ़ने के लिए और कुरान मजीद के सीखने का हमें हुक्म दिया गया है कि कुरान मजीद को सीखा जाए और उसे अच्छी आवाज़ से पढ़ा जाए। और वो जहाँ कुरान मजीद की तालीमात, उसके पैगामात अपनी तरफ खींचते हैं, वहाँ कुरान मजीद को पढ़ने वाले की अच्छी आवाज़ भी सबब क्या होगा, ज़रिया क्या होगा। जब अच्छी आवाज़ से पढ़ेंगे और लोग आवाज़ से मुतासिर होकर कुरान की तरफ आएंगे तो कुरान के पैगाम पर भी अमल करेंगे, कुरान के हम एक बहुत प्रैक्टिकल सवाल कर रही हूँ, हालांकि ये मेरे प्रोग्राम का हिस्सा नहीं था, लेकिन अभी आपके बात से मेरे जहन में आया कि जब हम हदीस किस्सा पढ़ते हैं, हमारे दिल में कर्ब होता है तो वो जो लहन बनता है वो एक आम वक्त भी नहीं बनता। तो ऐसा कैसे? और फिर जनाब दाऊद का तो पेशा ही जो था वो लोहार का था। एक लोहार का दिल तो बड़ा सख्त होता है। फिर ये दो मुतज़ाद सिफ़ातें किस तरह जनाब दाऊद के अंदर थी? हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जो हैं वो बेशक दुनियावी एतबार से कोई सा भी पेशा करें, लेकिन वो उनके अंदर वो सख्तियाँ नहीं आ सकती हैं, इसलिए कि वो अल्लाह के चुने हुए थे और वो नबीउल्लाह थे। अल्लाह ने उन्हें नबूवत अता की थी। वो सिर्फ ज़ुहद व तक़वा और परहेज़गारी की मंजिल पर फायज नहीं थे, बल्कि वो इस्मत व तहारत की मंजिल पर फायज थे। तो अब ये जो लोहा उनके लिए नरम हो जाता था, ये भी एक मौजज़ा था कि लोहा जो है वो उनके लिए नरम हो जाया करता था और वो लोहे का काम किया करते थे। यानी अम्बिया ने काम कुछ और है और पैगाम कुछ और है, दोनों को एक साथ आगे बढ़ाकर बता दिया है कि इंसान अगर हमारी पैरवी करे, हमारी इत्तिबा करे, हमारे रास्ते पर चले तो वो अपने काम को दीनी उमूर की अंजामदेही में बहाना नहीं बना सकता कि मेरा काम ऐसा है, मेरा रोज़गार ऐसा है, मुझे तो वक्त ही नहीं मिलता, मुझे तो टाइम ही नहीं मिलता है, मैं ये काम कहाँ कर सकता हूँ, अब मैं दुनिया को सीखूँ या दीन को सीखूँ, मैं दुनिया को संभालूँ या दीन को संभालूँ। नहीं, ये उज़्र नहीं है।
انبیاء نے، معصومین نے اور اللہ کی بھیجی ہوئی حجتوں نے دین اور دنیا دونوں کو ساتھ لے کر وہ چلے ہیں، اور ان کی زندگیوں کے اندر یہ نمونہ موجود ہے کہ اگر ان کا کوئی سچا فالوور اور پیروکار بن جاتا ہے تو وہ دین اور دنیا کو ایک ساتھ لے کر چل سکتا ہے، بلکہ دین ہماری دنیا کو سیدھا کرنے کے لیے اور ہماری دنیا کو اچھا بنانے ہی کے لیے آیا ہے۔ بے شک۔ اچھا آغا، سب سے ہم اپنے پروگرام میں آخری سوال کو شامل کرتے ہیں، یہ بتائیے کہ جناب داؤد کو بھی آسمانی کتاب ملی، کیا اس میں اہل بیت کا تذکرہ ملتا ہے؟ کیا پروردگار عالم کا کوئی ایسا الہی کلام ہے کہ جو قرآن میں بھی جو ہے وہ اس کا فیض جو ہے شامل ہوا ہے؟ جی، حضرت داؤد علیہ السلام پر آسمانی کتاب نازل ہوئی ہے اور اس کا نام ہے زبور۔ زبور جو ہے یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی ہی کتاب کے ہیں، اس کے معنی ہیں کتاب، اور اس میں 150 آپ کہہ لیں سورہ، ہم جیسے قرآن مجید میں سورہ ہے نا، اس طرح کے 150 سورہ ہیں۔ اصل میں قرآن میں یہ جو زبور کتاب ہے اس کے اندر احکام نازل نہیں ہوئے، زبور میں دعائیں ہیں، زبور جتنی بھی ہے اس کے اندر کل کی کل جو ہیں وہ دعائیں ہیں۔ یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے جو پیروکار اور فالوورز اور ان کے جو زمانے کے لوگ ہیں وہ بھی تورات کے احکامات پر عمل کرتے تھے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جو کتاب نازل ہوئی تھی تورات، اسی کے احکامات پر ان کو عمل کرنا تھا۔ زبور جو نازل ہوئی ہے وہ عبد کو معبود سے جوڑنے کے لیے ہے، اسی لیے ہم صحیفہ کاملہ کو زبور آل محمد کہتے ہیں۔ امام زین العابدین علیہ السلام کی، امام سجاد علیہ السلام کی دعاؤں کی جو کتاب ہے یہ زبور کی ایک جھلک پیش کرتی ہے، یعنی کہ امام سجاد علیہ السلام نے کیا کام کیا ہے، ان کی جو دعائیں ہیں، خاص طور پر 35 سال کا عرصہ کربلا کے بعد جو گزارا ہے، اس زمانے میں امام نے 2 ہی اہم کام کیے ہیں، یا تو کربلا پر وہ روئے ہیں، کربلا پر انہوں نے گریہ کیا ہے، کربلا کا انہوں نے غم منایا ہے، یا پھر یہ ہے کہ انہوں نے بہت زیادہ دعائیں مانگی ہیں، اور وہ دعائیں نہیں ہیں بلکہ وہ معارف الہی کے خزانے ہیں، وہ علوم اسلامیہ کے خزانے ہیں، اور وہ حقائق اور معارف کے جو خزانے ہیں، ان دعاؤں کے اندر تو امام تربیت کر رہے ہیں، امام سلیقہ سکھا رہے ہیں، امام بتا رہے ہیں کہ عبد اگر معبود سے ہم کلام ہو تو کیسے ہو، اس کے آداب کیا ہیں، اس کے طور طریقے کیا ہیں، کس طرح حضور قلب ہونا چاہیے، کس طرح خلوص اور خضوع و خشوع ہونا چاہیے، کیسے الفاظ ہونے چاہیے۔ پھر ان دعاؤں میں وہ یہ بتا رہے ہیں، اللہ کی توحید بیان ہو رہی ہے دعاؤں کی زبان میں، عقائد اسلامی بیان ہو رہے ہیں دعاؤں کی زبان کے اندر، احکام قرآن بیان ہو رہے ہیں دعاؤں کی زبان کے اندر، مقصد تخلیق انسان کو بیان کیا جا رہا ہے دعاؤں کی زبان میں، یعنی امام زین العابدین علیہ السلام نے دعاؤں میں اب کو معبود سے مربوط کرنے کا سلیقہ سکھایا ہے۔ تو یہ صحیفہ کاملہ اسی لیے اس کو زبور آل محمد کہتے ہیں کہ یہ اسی کتاب زبور کا ایک نمونہ پیش کرتی ہے، اس کی ایک جھلک پیش کرتی ہے۔ زبور میں بھی ٹوٹل دعائیں ہیں، ان دعاؤں کے ذریعے سے بندہ اپنے خالق تک جاتا ہے، اس سے لو لگاتا ہے، اس سے امیدیں وابستہ کرتا ہے اور اپنی پریشانیوں کی گتھی کو سلجھانے کی کوشش کرتا ہے۔ کون سی قوم تھی؟ عبرانی قوم تھی، عبرانی زبان، عبرانی زبان تھی۔ اور قوم کون سی تھی جناب داؤد؟ حضرت داؤد علیہ السلام کی جو بھی قوم تھی وہ تو امت داؤد ہی کہلائے گی، لیکن یہ کہ ان کے اوپر جو کتاب نازل ہوئی ہے وہ زبور نازل ہوئی ہے، اور وہ احکامات کو بیان کرنے کے لیے نازل نہیں ہوئی ہے بلکہ وہ دعاؤں کو بیان کرنے کے لیے، آپ کو معبود سے مربوط کرنے کے لیے نازل ہوئی ہے۔ بے شک، بہت خوبصورت طریقے سے آقا آپ نے اس کو بتایا۔ یقیناً جو تشنیگی تھی اولو العزم انبیاء کی، وہ تحفہ صائمین کے ذریعے جو ہے ناظرین تک پہنچ گئی ہوگی، اور یہ وہ عنوان اور یہ وہ ہستیاں ہیں جن کا تذکرہ بہت کم ہوتا ہے، اسی لیے خصوصی طور پہ ہم اپنے ناظرین کے لیے ان ہستیوں کو جو ہے وہ آپ کے سامنے لے کے آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنی رائے سے، اپنی سجشن سے آگے کریے گا۔ خدا حافظ۔